बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद सुल्तान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल हज में आसानी। आपसे गुजारिश है कि मेरे प्लेटफॉर्म हज में आसानी को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली इन्फॉर्मेशन से भरपूर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। आज का हमारा मौजू डिफरेंट है। कुछ हाजियों के मसाइल हैं। बेशुमार तो मसाइल हाजी को होते हैं, हम उन्हीं को इंशाअल्लाह ताला हल करने की कोशिश कर रहे होते हैं और आपके लिए एक अच्छी और बेहतरीन इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करते हैं। अपने बात से हम कोई ऐसी बात नहीं करते जो भी बातें होती हैं वो आपकी ट्रेनिंग के मुतालिक, आपके हज से मुतालिक वो जो ऑथेंटिक होती हैं, या ऐसी बातें जो वजारत मज़हबी अमूर से आपको बताई जाती हैं उसके मुतालिक और उसी के मुतालिक ही गुफ्तगू करते हैं। आज हम बात करेंगे कुछ लोगों के मसाइल हैं ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं जिन्होंने हज पे जाना है, उनकी ट्रेनिंग का मसला। कुछ ऐसे हाजी हैं जिनकी ट्रेनिंग एक सेशन मुकम्मल हो चुका है, दूसरी ट्रेनिंग है। कुछ ऐसे हाजी साहबान हैं कि जिनके बूढ़े वालिदैन हैं और उनकी ट्रेनिंग का मसला है। कुछ ऐसे हैं लोग कि जिनकी डिफरेंट तारीख़ों में एक ही फैमिली है और मुख्तलिफ़ तारीख़ें उनकी आ रही हैं उसके मसले मसाइल हैं। तो उन सबको एक जगह इकट्ठा करके तो आपके लिए स्टेप बाय स्टेप इंशाअल्लाह ताला आपको बताएंगे। सबसे पहले तो हम बात करेंगे उन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की ट्रेनिंग के मुतालिक कि जो बाहर बैठे हैं अभी तक यहाँ पाकिस्तान में नहीं आ सके, क्योंकि उन्होंने 5-6 माह पहले कैसे आ जाना है। तो उनके लिए गुजारिश है कि वो 10 से 15 दिन पहले, ये वज़ारत मज़हबी अमूर ने उनको आगाह भी कर दिया होगा, लेकिन फिर भी हम बता रहे हैं कि 10 से 15 दिन पहले आप आके अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल कर सकते हैं। और क्योंकि आपने हाजी कैंप में भी अपना जाना है, वहाँ से वैक्सीनेशन होनी है। आप जो बीमार हैं उनकी मेडिसिन का मुकम्मल पैकिंग करवानी है और जो आपके गिफ्ट्स वहाँ से मिलेंगे उसके भी आपको चीज़ें वसूल करनी हैं। तो सबसे पहले तो एक चीज़ आपको क्लियर कर दें कि हज ट्रेनिंग आपके हज का हिस्सा है, ना कि आपके हज पे कुछ उसका असर पड़ेगा आपके जाने पे। ऐसा कोई नहीं है। हज ट्रेनिंग बेसिकली आपको वो चीज़ें बताई जाएंगी जो आपको वहाँ पे जाके पेश आनी है। कुछ आपकी रिहाइश के मुतालिक, कुछ खाने के मुतालिक, कुछ वहाँ पे फ़राइज़ होंगे, वाजबात होंगे, वहाँ पे कितने दिन क़याम करना है, वहाँ पे क्या करना है, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ डिस्कस की जाएंगी। ये जो ट्रेनिंग्स हैं हर शहर में एक ही तरह की हो रही हैं। बताने वाले वो थोड़े डिफरेंट हैं, किसी शहर में कोई हैं, किसी शहर में कोई हैं, लेकिन बेसिक जो उनका मौजू है वो एक ही है। अगर कोई हाजी पहले हज कर चुका है, दोबारा वो हज करने जा रहा है, लेकिन वो समझता है कि उसको ट्रेनिंग लेना ज़रूरी नहीं है, तो लेकिन वो ट्रेनिंग ना भी ले तो उस पर कोई ऐसा इशू नहीं होगा। अगर वो जाके वहाँ अटेंडेंस भी नहीं लगाता, अपने तौर पे वैसे ही चला जाता है, तो उसको भी परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। सब के लिए ट्रेनिंग ज़रूरी नहीं है। ट्रेनिंग ज़रूरी भी है, ज़रूरी नहीं उनके लिए है जिनको पहले इसके बारे में इल्म है। जो फर्स्ट टाइम जा रहे हैं वो हज इसकी ट्रेनिंग का हिस्सा ज़रूर बने। कुछ ऐसी मालूमात होती हैं जो आपको वक्त के साथ साथ कुछ चेंजिंग आती है, कुछ तब्दीलियाँ आती हैं, तो उसके मुतालिक नई इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिल जाती है। बाज़ ऐसी इन्फॉर्मेशन होती हैं जो हमारे पास नहीं भी होती। कोशिश तो हम करते हैं कि आपको 100% इन्फॉर्मेशन दी जाए। तो बाज़ औक़ात कभी ऐसा हो भी जाता है कि कुछ नई चीज़ आ जाती है उनके कानून में, तो फिर वो उसके मुताबिक वो ट्रेनिंग देते हैं। इसलिए आप ट्रेनिंग में हिस्सा शामिल कर लेंगे अपना, तो इंशाअल्लाह ताला आपके लिए आसानी होगी। बाकी आपके हाथ पे उसका कोई असर नहीं पड़ेगा। सिर्फ आपको ट्रेनिंग दी जाएगी, आपको बताया जाएगा कि कैसे आपने अपना काम मुकम्मल करना है। ये तो होगी ओवरसीज़ की बात। अब आप बात करेंगे कि जिन्होंने अपनी पहली ट्रेनिंग मुकम्मल कर ली है और वो दूसरी ट्रेनिंग के इंतज़ार में बैठे हैं और उधर से कुछ गलतियां भी हो गई हैं। कुछ ऐसे हाजी साहबान थे वो ट्रेनिंग के लिए गए, तो वहाँ से उनको या इनके क्वेश्चन करने से उन्होंने जवाब दिया या ख़ुद ही उन्होंने बता दिया कि आप जाके बायोमेट्रिक कर लें। तो जिन्होंने बायोमेट्रिक कर लिया वो परेशान हो रहे हैं कि अब हमारा क्या होगा। ऐसा कुछ भी नहीं होगा, आपका हज भी हो जाएगा, सब कुछ होगा, लेकिन गलती का अजाला भी हो जाएगा। ये नहीं होगा आपको यहीं रोक लिया जाएगा, ऐसा नहीं होगा। इंशाल्लाह आपकी गलती का अजाला हो जाएगा और आप हज करने भी जाएंगे, क्योंकि ये जिम्मेदारी है वज़ारत मज़हबी अमूर की कि वो हर हाजी को यहाँ से लेकर जाएगी और हज करवा के वापस आपको एयरपोर्ट पे छोड़ देगी।
اس کے بعد کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے پیارے، جن کے والدین کوئی ایسے اور عزیز جن کے ساتھ وہ حج کرنے جا رہے ہیں اور وہ ویل چیئر پہ ہیں، ان کو وہاں گھر سے لانا، گھر سے واپس لے کے جانا ایک بڑا ان کے لیے مسئلہ ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ بالکل پریشان مت ہوں۔ اگر تو آپ نے خود ویل چیئر دھکیلنی ہے تو پھر آپ اکیلے بھی آ سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پیارے جن کے ساتھ آپ نے جانا ہے ان کو بھی آپ ایزی ہو کے لا سکتے ہیں تو لے آئیے گا، کیونکہ جو ویل چیئر پہ بیٹھا ہوگا وہ آپ کے رحم و کرم پہ ہوگا کہ جو آپ کریں گے وہ کرے گا، جو آپ کہیں گے وہ کرے گا۔ تو اس لیے ان کا اگر نہ بھی آئیں تو بھی ضروری ہے، لیکن ہر ٹریننگ ان کو کروا دیں تو ان کے لیے بھی آسانی ہوگی، وہ بھی اپنے آپ کو اس حج کا حصہ سمجھنا شروع ہو جائیں گے۔ بس وہ کہیں گے ٹھیک ہے جی آپ گھر بیٹھے میں سیکھ کے آ جاتا ہوں، تو پھر ان کی دل آزاری بھی ہوگی۔ تو بہتر ہے کہ ان کو آپ ساتھ لے جائیں تاکہ وہ وہاں پہنچیں گی تو ان کی تھوڑی طبیعت فریش ہو جائے گی، وہ محسوس کریں گی کہ میں حج پہ ہی جا رہی ہوں اور میرا حج بڑا اچھا ہو رہا ہے، مجھے ٹریننگ مل رہی ہے، میرے سارے پروسیس مکمل ہو رہے ہیں۔ تو اس لیے آپ کوشش کریں ان کو لے ہی جائیں، اور آپ تو ٹریننگ لے ہی لیں گے، ان کو بھی ساتھ ٹریننگ مل جائے گی اور دونوں کا فائدہ ہو جائے گا۔ اس کے بعد کچھ ایسے حضرات ہیں کہ جن کی ٹریننگ ایک شہر میں ہے اور وہ دوسرے شہر میں ہے، دن کا ان کا گزر گیا، تو ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ دوسرے کسی اور شہر میں جا کے ٹریننگ کا حصہ بن جائیں۔ اپنے تو میں پتہ کریں کہ اس شہر میں ٹریننگ کب ہو رہی ہے، اگر آپ کو وہاں جگہ نہیں ملتی یا وہاں پہ ہو چکی ہے تو آپ اپنے شہر واپس آئیں جہاں آپ کی ٹریننگ، جو کوئی کسی اور شہر چلے جائیں جہاں ٹریننگ کا سیشن چل رہا ہوگا، وہاں جا کے آپ ٹریننگ کا حصہ بن جائیں اور اپنی اٹینڈنس وہاں پہ لگا لیں۔ ایک تو طریقہ یہ ہو گیا۔ دوسرا ایک اور جو وہ مصرف حاجی صاحبان ہیں کہ جو وہ فیملی کے 5-6 ممبر ہیں، ایک کا دن منگل کا آ گیا، ایک کا بدھ کا، ایک کا جمعرات کا، کسی کا پیر کو آ گیا، تو اس میں آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ آپ نے اکیلے کے آنے سے بہتر ہے کہ آپ اکٹھے ہی اپنی گاڑی میں، یا آپ کے پاس گاڑی نہیں ہے تو اپنی کسی بھی گاڑی میں بیٹھ کے آپ وہاں پہ آ جائیں اور سارے ایک ہی دفعہ اس حج ٹریننگ کا حصہ بنیں۔ یہ نہیں ہوگا کہ ڈفرینٹ دنوں میں مختلف ٹریننگز ہوگی، ٹریننگ ساری ایک ہی ہوگی، ٹرینر چینج ہوں گے، ٹریننگ ایک ہی ہوگی، باتیں ایک ہی ہوں گی، سمجھانے والے ڈفرینٹ ہوں گے۔ تو اس لیے آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور ایک ہی دن میں اپنی ٹریننگ مکمل کر کے اور ایک ہی دفعہ آپ واپس چلے جائیں، اس میں کسی کے لیے کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ ہاں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم آ سکتے ہیں مختلف دنوں میں تو آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں، وہ آپ کی اپنی جوابدید پہ ہے کہ آپ کون سا راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ سارے راستے میں نے آپ کو بتا دیے کہ یہ راستے ہیں، ان پہ چل کے آپ اپنے لیے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں۔ اور بھی کوئی کسی قسم کا کوئی سوال ہو جو آپ کو پوچھنا ہو، آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں، اس کا انشاءاللہ آپ کو جواب دیا جائے گا۔ تو یہ جو باتیں ہیں اس پہ آپ عمل کر لیجئے گا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانی آ جائے گی اور آپ ایک بھرپور اور اچھا حج کر کے واپس آ جائیں گے۔ میری کوشش ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ بہترین باتیں آپ کو پہنچائی جائیں اور آپ کے حج کا حصہ بن کے ہم آپ کو حج کی ٹریننگ دے رہے ہیں ان باتوں کی جو آپ کے شاید ذہن میں بھی نہ آئیں یا آپ کو بتانے والا نہیں ہوگا۔ میں تو کوشش یہ کر رہا ہوں کہ آپ کو وہ باتیں بتائی جائیں جو وہاں ٹریننگ میں نہیں ہوں گی۔ ٹریننگ والی باتیں جو ہم آپ کو آنے والے دنوں میں بتائیں گے کہ آپ کا حج، کیونکہ ایک دفعہ پھر جب آپ میں بتاؤں گا یا ہمارے جیسے دوسرے بھائی بتائیں گے تو پھر آپ ریفریش ہو جائیں گے۔ وہ باتیں جو آپ نے وہاں سنی ہیں کوئی بھول جائیں گے تو وہ آپ کو ریفریش ہو جائیں گی اور آپ کے لیے آسانی پیدا ہو جائے، کیونکہ وہ آپ کی ٹریننگ مکمل ہو چکی ہے۔ دوسری ٹریننگ رمضان کے بعد ہوگی، اس میں بھی آپ کو بتایا جائے گا، لیکن جب حج کے قریب ہم آپ کو بتائیں گے تو پھر انشاءاللہ تیسری مرتبہ آپ ریفریش ہو جائیں گے اور آپ کے لیے ایک بہترین حج ادا کرنے کی پوری تیاری آپ کر کے ہی آپ وہاں پہ پہنچیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ مجھے اور میری فیملی کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔